साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और साबिक़ वज़ीर मनसूबा बंदी व तरक्यात असद उमर साइफ़र की तहकीकात के मामले में आज वफाकी तहकीकाती इदारे FIA की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने पेश हुए और साइफ़र के हवाले से पूछे गए सवालात के जवाबात भी दिए। शाह महमूद कुरैशी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि साइफ़र एक हकीकत थी और है, ये सियासी ड्रामा नहीं था, ना ही इसे गढ़ा गया, और मुल्क की आला सिविल और अस्करी क़यादत ने भी इस साइफ़र से इत्तफ़ाक़ किया था, क्योंकि अगर ये मामूली नोयत की बात होती तो इस पर कौमी सलामती कमेटी के 2 इजलास ना बुलाए जाते। FIA में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते और सुनते हैं। किया गया और मैं अभी तकरीबन पौने 2 घंटे FIA हेडक्वार्टर्स में मौजूद था और जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने साइफ़र से मुतल्लिका सवालात मुझसे किए। मुझे पहले भी नोटिस मिले, जिन नोटिस का मैंने जवाब भी दिया और एक क्वेश्चनेयर भी उनसे मैंने मांगा। क्वेश्चनर मांगने की ज़रूरत इसलिए महसूस की गई क्योंकि मैं दयानतदारी से चाहता था कि जो हक़ाइक़ हैं उनके सामने रख दिए जाएं। बहरनौ मैं पहले भी पेश हुआ 6 दिसंबर को और जो मुझे सवालात किए गए मैंने दयानतदारी से टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज मैंने जवाब दिया और आज भी मुझसे जो सवाल किए मैंने उन सवालों पर अपना मौक़िफ़ पेश कर दिया। तफ़सीलात में जाना मुनासिब नहीं है, लेकिन मैं चंद गुजारिशात ज़रूर करना चाहूँगा। मैं पहले भी कह चुका हूँ और आज दोहरा देता हूँ कि साइफ़र एक हकीकत थी और एक हकीकत है। मुझे याद है जब मैंने ये पहले कहा था तो ज़िम्मेदार लोगों ने, जिनका ताल्लुक़ मेरी जमात से नहीं है, उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के बयानात दिए और वो बयानात क्या थे कि ये तो जी दफ्तर ख़ारजा में बैठकर घड़ी गई है, ये तो एक सियासी ड्रामा है जो रचाया गया है। वो दुरुस्त ना था। साइफ़र एक हकीकत थी, साइफ़र एक हकीकत है और उसको मुल्क की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप ने उस पर इत्तफाक किया, नंबर 1। और जो उस वक्त ऑपोजिशन का, देन ऑपोजिशन का जो ख्याल था उसकी नफ़ी हो गई, नंबर 2। वो जो साइफ़र है वो कोई मामूली नौयत का ना था। साइफ़र्स तो आए दिन आते हैं, लेकिन आए दिन साइफ़र्स पर जो आते हैं उन पर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास नहीं बुलाए जाते। इस साइफ़र की हसासियत इस नौयत की थी कि मुनासिब समझा गया कि इस पर एक इजलास बुलाया जाए। लेकिन आप देखेंगे कि इस पर एक नहीं, इस पर 2 इजलास बुलाए गए। एक इजलास इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे उनकी सदारत में हुआ और दूसरा इजलास जो मौजूदा वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब उनकी सदारत में हुआ। दोनों इजलासों में साइफ़र की हकीकत को तस्लीम किया गया। दोनों इजलासों में उसकी हसासियत का एतराफ़ किया गया। दोनों इजलासों में उसकी जो ज़बान इस्तेमाल की गई थी वो सफ़ारती आदाब के बरक्स थी, उसका एतराफ़ किया गया। दोनों इजलासों में जो एक पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का तासुर सामने आया उसको तस्लीम किया गया, उसको झुटलाया नहीं गया। जिस इजलास की शहबाज शरीफ सदारत करते हैं उसमें भी उसको झुटलाया नहीं गया, उसको तस्लीम किया गया। ये हकीकत है। ये भी हकीकत है कि इस मामले को आगे बढ़ाने के लिए दयानतदारी से इमरान खान साहब ने बैसियत वज़ीर आज़म और बैसियत चेयरमैन PTI कोशिश की
اور انہوں نے ایک بہت ہی مناسب تجویز دی کہ سپریم کورٹ کی سربراہی میں ایک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کروا لی جائے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. اور اگر وہ ایسا ہو جاتا تو جتنی کیا سرائیاں ہوئی ہیں اور جتنی اس پر بیان بازی ہوئی ہے اس کی نوعیت اور نوبت ہی نہ آتی. بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا. یہ ایک تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ تحریک انصاف یا عمران خان اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. یہ بھی حقیقت کے برعکس ہے. کیوں؟ اگر ہماری یہ نیت ہوتی پولرائزیشن کی یا قوم کو تقسیم کرنے کی تو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اجلاس کے بعد ہم اپوزیشن کو اعتماد میں لینے کی کوشش نہ کرتے. یہ بھی حقیقت ہے کہ پارلیمنٹری کمیٹی اور نیشنل سیکورٹی کا اجلاس بلایا گیا جس میں تمام پارلیمنٹ میں موجود پولیٹیکل پارٹیز کے پارلیمنٹری ہیڈز کو دعوت دی گئی کہ وہ آئیں اور بریفنگ لیں اور ان کو پورے حقائق سے آگاہ کیا جائے گا تاکہ پوری قوم یکجا ہو جائے، متفق ہو اور متفقہ لا عمل مرتب کرے، کیونکہ یہ قومی نوعیت کا حساس معاملہ تھا. بدقسمتی سے نہ جانے کیوں اس وقت کی اپوزیشن نے اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا. یہ بھی ایک حقیقت ہے. یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اجلاس نے ڈیمارش کا فیصلہ کیا. تجویز پہلے بھی تھی لیکن فیصلہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے کیا. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ کہا گیا، انسٹرکٹ کیا گیا دفتر خارجہ کو کہ ڈیمارش کیا جائے اسلام آباد میں اور واشنگٹن میں بیک وقت دونوں جگہ، اور نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے حکم کی تعمیل میں ڈیمارش کیا گیا. یہ بھی ایک حقیقت ہے. حقیقت یہ ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا، اور حقیقت یہ ہے کہ اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے عمران خان صاحب کی حکومت کو رخصت کیا گیا. اب ایک خوددار قوم کو اور ایک خوددار وزیر اعظم کو ان حالات میں کیا کرنا چاہیے تھا؟ یہ ہے سوال. خاموشی اختیار کرتے یا بات کی تہ تک پہنچنے کی کوشش کرتے کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی کسی کو اجازت اور جرت نہ ہو آئندہ، اور نہ ہوتی. یہ بھی حقیقت ہے. باہر نہ ہو. بہت سی چیزیں ہیں جو میں نے وہاں پیش کر دی ہیں، اور آبویسلی اور صاحبان بھی اپنا موقف دے چکے ہیں اور دیں گے. تو میں نے دیانتداری سے، ایمانداری سے اپنے ملک کے مفاد کو اولیت دیتے ہوئے بحیثیت وزیر خارجہ، اور اس کے بعد جو ذمہ داری محسوس کی اس کو میں نے دیانتداری سے نبھانے کی کوشش کی. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ میں نے اس سے کوئی میرا کوئی ذاتی اس میں مفاد نہ تھا نہ ہے. دیکھیے پہلی بات، دیکھیے میں نے بہت کچھ کہہ دیا اور آپ نے اگر سنا تو آپ کو سمجھ آ گئی، آ جانی چاہیے تھی. نہیں، سادہ الفاظ نہیں، آپ اتنے بھی سادہ نہیں ہیں جتنے لگ رہے ہیں. ایک نمبر دو، دیکھیے ایک سیکنڈ ٹھہریے بھائی جان، ایک سیکنڈ ٹھہریے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی انکوائری جاری ہے. مجھ سے سوال جواب ہو گئے، ابھی اور صاحبان سے ہونے ہیں. اسد عمر صاحب نے پیش ہونا ہے، میرے بعد ہونا تھا، اب پہنچ گئے ہیں. سن لیجئے. اور عمران خان صاحب کو بھی بلایا گیا ہے، چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی بلایا گیا ہے، اور کل وہ تشریف لائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میرا اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے.